अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आयशा शाहिद और आप देख रहे हैं PSA डिजिटल न्यूज चैनल। आइए नजर डालते हैं आज की ब्रेकिंग न्यूज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद अहमद साजिद और आप देख रहे हैं PSA डिजिटल। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जनाब ताज खान साहब, जो कि हमारे शहर के पहरेदार हैं, चौकीदार हैं। करोड़ों रुपए, अरबों रुपए मालियतों की, रकूम की, सामान की, ये प्रॉपर्टीज की ये हिफाजत करते हैं और एक लंबे अरसे से जो है ये बतौर चौकीदार काम कर रहे हैं। तो सोचा कि आज इनके साथ जो है वो गुफ्तगू की जाए। बड़े बड़े हम सियासतदानों की बातें करते हैं, बड़े बड़े शख्सियात की हम बातें करते हैं, उनके साथ इंटरव्यू करते हैं, लेकिन ये एक मजदूर आदमी है, इसके साथ जो है वो भी बात जो है वो होनी चाहिए। तो हमारा चूंकि PSA डिजिटल पाकिस्तान सोशल एसोसिएशन हमारा चैनल है, जिसकी बुनियाद ही गरीब गुरबा है, तो आपने इनसे बात कैसे है खान साहब? शुक्र है। जबरदस्त खान साहब, क्या हाल है आप? बड़े अरसे बाद आपसे मुलाकात की, बड़े खुशी हम महसूस कर रहे हैं। तो कहाँ रहते हैं आप? इधर रहते हैं, शहर में रहते हैं जी। पहले तो आपसे मुलाकात होता था जब तुम्हारा दुकान था। हाँ। अब दुकान नहीं है, मुलाकात जो है ना मतलब बहुत कम होता है। बिल्कुल। और बच्चे लोग ठीक है? शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। कितने बच्चे हैं आपके पास? बच्चे जी 10 बच्चे हैं। 10 बच्चे। हाँ जी। बड़े बच्चे का कितना उम्र है? बड़ा बच्चा तकरीबन यार उम्र का इतना खास हम अंदाजा नहीं लगा सकते। वो गुलाम में भी बड़ा बेटा है, वो बाहर सड़क पे वो आपका बेटा है और आप उसका पठानों वाली बात कर रहे हैं? वाला बात रह जाते हैं जी। वो लिखते 38-40 साल हो। अच्छा वो पठानों वाली, वो पठान जो है ना जी, बस वो लिखता नहीं है ना, तो हाँ, लोग हाँ। लिख लेते हैं, हम लोग नहीं लिखते हैं। वो पठान का एक लतीफा बना हुआ है ना, वो हाँ। पठान एक गुजर रहा था, तो एक जनाजा पढ़ा जा रहा था, वो उसमें शामिल हो गया और कहने लगा ईद मुबारक। वो लोगों ने उसको पकड़ के मारना शुरू कर दिया। वो खाना खराबा, इधर हमारा बंदा फौत हो गया और तुम जो है वो ईद का मुबारक दे रहे हो। तो बड़े पठानों के लतीफे जो है वो बड़े बने हुए हैं। बिल्कुल। तो ये क्यों ऐसा होता है? बस जी हो जाता है। एक हमारा इलाके के एक मुल्वी से, उसका नाम था बिजलीगर, बड़ा तेज आदमी से। हाँ। वो सब ये जितना भी सियासतदान थे इनके खिलाफ सब बोले। वो कहते हैं जी हमारे शागिर्द दोस्त ने वो खुसरे का जनाजा पढ़ लिया। खुसरा नहीं है? खुसरा हाँ। जिसको जड़ा बोलते हैं पंजाबी में, उसका जनाजा पढ़ लिया। कहता है मेरे को हाथ मिलाया कि उस्ताद जी क्या हाल है? मैंने कहा परे हो जाओ, तो खुसरे का जनाजा पढ़ा है। तुमको क्या खुसरे का? तो कहते हैं उस्ताद मेरे बात तो सुनो। कहता है मैंने सुनाओ, हाथ नहीं मिलाऊंगा। कहता है मैंने जनाजा ऐसे पढ़ा है कि 10 मन बूस तोड़ा नहीं है, तोड़ा जो डंगरों को डालता है, तोड़ा बोलते हैं पंजाबी में ना। क्या? तोड़ा जो दूड़ा जो किसी चीज में मिक्स करके कहता है। मैंने कहा कि 1 मन बूस, पश्तो में उसको बूस बोलते हैं, पहाड़ वाला तो दे दूस। इसका क्या मतलब है यार? 1 मन बूस नेत नहीं पड़ा है सही। पहाड़वा ये निहारवा इस दले के ऊपर। वो कहता है मैंने ये पढ़ा। कहता है फिर मैंने उसको जो है नाथ मिला दिया। अच्छा ये बताएं कि आप की पैदाइश किसे जिला की है? रहीम यार खान की जी। रहीम यार खान। तो रहीम यार खान पंजाब का आखिरी जिला है। जी। तो आप पंजाब के दरमियाने जिले में कैसे वो पहुंचे? जी पहले मेरा वालिद वहां रहता था। क्या नाम था उनका? नूर खान। वो पहले उधर रहता था, तकरीबन मेरा ख्याल है वो बट्टू की दौर से मैं पहले उधर रहता था। तो फिर जो है ना उधर ही मेरे पैदाइश हो गए। अच्छा वो क्या काम करते थे? वो भी चौकीदार उधर कर रहा था। अच्छा आप कितनी पुश्तों से चौकीदारी ये करते हैं? हमारा खानदानी काम है चौकीदारी जी। चौकीदारी। अच्छा अब आप सारी रात जागते बस हैं? सारी रात जागते हैं। दिन को क्या करता है? दिन को बस सोए रहते हैं, 1-2 बजे उठ जाते हैं, बस सोए रहते हैं। बच्चे आप भी सोए हुआ। हाँ। वो कहते हैं ना जी कि बाग में बुलबुल और महफिल में परवाने, बहरे इश्क में किसका बेड़ा गर्क नहीं, दोनों सारी रात एक पल नहीं सोते, आशिक और उल्लू में कोई फर्क नहीं।
اور کہتے ہیں کہ عاشق ساری رات جاگتے ہیں, الو ساری رات جاگتے ہیں, آپ پہرے دار ہو کے ساری رات جاگتے ہیں. بس جی ایسے. اچھا یہ بتائیں کہ آج کل آپ کو فی دکان آپ کیا سے لے رہے ہیں؟ دکان جی مختلف قسم کا ہے, 200 بھی ہے, 100 بھی ہے, 300 بھی ہے, 400 بھی ہے, مطلب اس طرح مختلف قسم کا جو ہے نا. اچھا مہینے کے آپ کے کتنے پیسے اکٹھے؟ مہینے کا جی ہمیں بس یہ سوال مت کرو کہ تمہارا کتنا اکٹھا ہو جاتا ہے. اچھا اللہ کا شکر ہے. نہیں اللہ کا شکر تو ہر حالات میں ہونا چاہیے. کوئی جو برائی میں کرتا ہوں نا, یہ میرے واسطے بڑا ٹینشن ہے. اچھا یہ ایک مہینہ دوسرے مہینے میں جو ہے نا بڑھ جاتا ہے. تنخواہ تو ویسے اگر گنتی کا حساب لگاؤ تو تقریباً کوئی 17,000 روپے فی آدمی بن جاتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, لیکن وہ برائی جو ہے نا اس طرح وہ نہیں ہوتے. اچھا چلیں ٹھیک ہے. یہ بتائیں کہ آپ کے پہلے کا کیا طریقہ کار ہے؟ ایک ہوتے ہیں, 2 ہوتے ہیں, اسلحہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا؟ ہر ایک آدمی کا اپنا اپنا حلقہ ہوتا ہے. مطلب اب یہ مین صدر بازار ہے, اس میں ہم 2 بندے ہیں. ٹھیک ہے, اس سے پرلے علاقہ ہے, ادھر میرا بیٹا ہوتا ہے, پرلے پاس بھائی ہوتا ہے. اس طرح جو ہے نا مطلب اپنا اپنا علاقہ معلوم کیا ہوا کہ ایک علاقہ ہے, یہ دوسرا علاقہ ہے, اس طرح اپنا اپنا علاقہ ہوتا ہے. اچھا کہتے ہیں کہ کچھ چوکیدار جو ہیں وہ بھی جو ہے نا وہ چوروں کے ساتھ مل کر دکانیں توڑوا دیتے ہیں. یہ سوال پیدا نہیں ہوتا ہے. جو وہ تمہارا نوکری کام کر سکتا ہے. اچھا پنجابی کر سکتا ہے. پٹھان با میں بکسی پہ مرے نا, بکسی وہ مرنا پسند کرے گا, چوری نہیں پسند کرے گا. اچھا یہ نہیں پسند. اچھا اب آپ کے کتنے پٹھان جو ہیں وہ اس علاقے میں پہرے دار پورے شہر میں؟ 12-13 بندے ہیں. 12-13. آپ ان سب سے سینئر ہیں, وہ سارے آپ کے لائے ہوئے ہیں؟ ہاں جی بھائی ہے, سارے غیر آدمی نہیں ہے. بھائی ہے, بھتیجا ہے, مطلب چاچے کا بیٹا ہے, ایسے غیر آدمی. اچھا, اور یہ جتنے پٹھان ہیں یہ سارے ان کے شناختی کارڈ جاری ہوئے ہوئے ہیں پاکستان کے جاری ہوئے ہیں؟ کوئی افغانی بھی ہے ادھر؟ نہیں افغانی نہیں. افغانی آتا ہے سردیوں کے موسم میں آتا ہے. اچھا وہ ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. وہ کوئی چنا لگاتا ہے, کوئی کیا لگاتا ہے, کوئی کیا نہیں لگاتا ہے, سمجھا کہ نہیں. ہم تو بیسیکلی جو ہے نا مطلب بلکہ میں آپ کو کیا بتاؤں, ہمارا پورا یعنی بٹو کے دور کس وقت کا کس سن پڑتا ہے, اس وقت سے جو ہے نا ہمارا دادا اس سے پہلے آیا. یعنی انڈیا اور پاکستان کی تقسیم کے بعد جو ہے نا ہمارا والد صاحب ادھر. اچھا ٹھیک ہو گیا. یہ بتائیں آپ کے جو بچے ہیں وہ اسکول بھی جاتے ہیں؟ بالکل جاتے ہیں. ان کو تعلیم دلواتے ہیں؟ کون کون سے اسکولوں میں پڑھ رہے ہیں؟ ادھر جو دینالو اسکول ہے, ادھر چودھری صاحب کا بھائی انچارج ہے. ایک پوتا میرا وہ پڑھاتا ہے. وہ فری پڑھا رہا ہے؟ وہ فری پڑھاتا ہے. اس کا مہربانی ہے. اچھا چودھری جوید اقبال, وہ میرا کلاس فیلو ہے. یہ اس کا مہربانی ہے. مطلب وہ مطلب کچھ نہیں لیتے ہم سے, حالانکہ بڑے اس کا ساری بڑے زیادہ پیس ہوتا ہے. ٹھیک ہو گیا. اور باقی کوئی سرکاری اسکولوں میں ہے اس طرح جو ہے نا بچے پڑھتے ہیں. سارے پڑھ رہے ہیں. بچے جو ہے نا وہ قرآن شریف کے جو مسجد میں ہے, مطلب وہ مسجد بھی صبح جاتا ہے, قرآن شریف بھی جو ہے نا پڑھتا ہے. اچھا وہ سب بچے بھی صبح بھی جاتا ہے, شام کو بھی جاتے ہیں. اچھا چلے ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا. یہ بتائیں کہ یہ جو کورونا ہے اس بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کیا بتاؤں تجھے یار, کورونا کا کیا مجھے سمجھ نہیں لگتا ہے. کورونا کا یہ بندے بڑے مار رہے ہیں, یہ سمجھ نہیں لگتا ہے مجھے کورونا کا. کورونا ہے کیا, مجھے تو ڈر نہیں لگتا ہے کورونا سے. اچھا میں خود اپنا ذات کی بات کرتا ہوں, مجھے کوئی ڈر نہیں لگتا ہے اس سے. ٹھیک ہو گیا. اچھا یہ بتائیں کہ آپ کھانے میں آپ کو کیا کیا چیزیں پسند ہیں؟ بس جو چیز پسند تھا وہ اللہ نے منع کر دیا. بڑا گوشت بڑا شوق سے کھاتا تھا. اچھا وہ مجھے بھی شوگر ہے, گھر والوں کو بھی شوگر ہے. شوگر میں تو گوشت کچھ نہیں ہے. شوگر تو بہت بڑا سخت پابندی ہے بڑا گوشت. اچھا آپ نے شوگر مل لگا رکھی ہے؟ شوگر مل گھر میں بھی لگا رکھی ہے. تو زیادہ شوگر آپ کی تیار ہوتی ہے گھر میں؟ میرا شوگر زیادہ ہے. کتنا ہے آپ کا؟ میرا 270, 250, 260 اتنا کو میرا شوگر. تو آپ کیا استعمال کر رہے ہیں؟ بس ابھی جو لاہور سے ادھر کے اسلام آباد والوں کا ایک ہاسپٹل بنا ہوا, اس کا ایک شاخ ادھر لاہور میں ہے. تو ادھر میں ہر مہینے جاتا ہوں. ادھر مجھے جو ہے نا فری دوائی مل جاتا ہے. 1 مہینے کا مہینے فری دوائی میں دے دیں گے. اچھا ٹھیک ہو. ادھر مکان آپ کا ذاتی ہے؟ مکان ہے. کتنے مرلے کا ہے؟ 5 مرلے. کس علاقے میں؟ ادھر پرانا حویلی میں, قبرستان. اچھا یہ بتائیے گا کہ آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے, پولیس کی طرف سے کوئی اسلحہ بھی دیا گیا یا نہیں؟ جی یہ ہے کہ پولیس کی طرف سے ہمیں آزادی ہے. آزادی ہے, مطلب کام دوران ڈیوٹی ہم اسلحہ رکھ سکتے. ٹھیک ہو گیا. اسلحہ رکھ سکتے اپنا ذاتی جو ہے ذاتی. وہ انجمن بلکہ انجمن تاجران نے اپنے 5-6 بندے بھی ہمیں دیے تھے. تو اگر ذاتی بھی وہ تو ہم رکھ سکتے ہیں. پولیس بھی آیا دیوال پور سے, اس نے بولا ہم تو اسلحہ رکھو.
कोई नहीं पूछेगा आपसे, इधर कोई नहीं पूछेगा। अच्छा चले ये बताएं कि जब आप खुशी में होते हैं, आपका कोई खुशी का त्योहार होता है, कोई मौका होता है, उस वक्त आप गाना सुनना पसंद करता है या कोई गजल सुनना पसंद करता है या क्या सुनना पठान लोग तो गजल बहुत बहुत पसंद। कोई एक शेर गुनगुना दें। मतलब शेर मुझे नहीं आता है। हाँ। वो एक है, एक थोड़ा शेर है, मैं तुझे समझा दूंगा। कहते हैं दौलत बदी मलगर है जालकादा ना पूरी भी, जड़ा दो वारसान उस्ताद ना पूरी भी। यानी दौलत तुम्हारा साथ तुम्हारा जो जालका यानी आखिरी सांस लेने तक है, और रोना वारसा का सिर्फ कब्र तक है। हाँ, बस कब्र तक ही रोएंगे, कब्र तक, उसके बाद भूल जाएगा। और दौलत जालकदन यानी जो आखिरी सांस है, जो क्या बोलते हैं उसको पंजाबी में क्या बोलते हैं, जो बंदा मरता है उसको क्या बोलते हैं, जो आखिरी सांस ले रहा है, आखिरी सांस ले रहा उसको पश्तो में हम जालकदन बोलते हैं। तुम क्या बोलते हैं उसको? बस नियर टू डेथ, मरने के जो है ना, कहते हैं दौलत मर गए, दौलत बदी मलगर है जालकदन ना पूरी हुई, जड़ा दो वारसान उस्ताद ना पूरी। अच्छा, कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप लोग बड़े मुसलमान पक्के ठक्के सच्चे मुसलमान होते हैं, कोई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई एक नात का शेर भी पेश कर दें पश्तो में। नात तो जी इस तरह ना कि हमारा इलाके में जो था आलिम वगैरह जो होता है ना जी, वो नातों को इतना वो नहीं बोलता है। अच्छा, वो तो सिर्फ बात करते हैं, मसला मसाइल की बात करते हैं। अच्छा, उन मसाल परस करो, जुम्मा वाला दिन वो नमाज पढ़ता हो तो वो मौलवी मसले करता है कि भाई जिस आदमी ने नमाज नहीं पढ़ा वो ऐसे हो जाता है, मतलब जो आदमी जना करता है वो ऐसे हो जाता है, मतलब इस तरह ज्यादातर तवज्जो जो है ना मसला मसाइल पे होता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को याद नहीं करते? नहीं, याद तो करते हैं। हाँ। मतलब इस तरह जो है ना, मतलब कि वो हमारी बख्शिश जो है वो तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तो फैज़ है, वो तो कुल दोनों जहां का सरदार है, उससे तो मतलब वो शायद पता क्या लिखते हैं, बरोज़े हश्र शिफात करें